क्या वजह है कि पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश में कोई भी पॉलिटिकल लीडर अपने आप को जितना मर्जी मॉडर्न लीडर कहे, जितने मर्जी पॉलिटिक्स में मेरिट की बातें करे, लेकिन मुश्किल में आने के बाद इस पॉलिटिकल लीडर को बचाने के लिए बहन, बेटी, बीवी या बेटा ही मैदान में आते हैं और ये मैदान में आने के बाद फिर कामयाबी भी क्यों समेट लेते हैं। क्या है पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश में पॉलिटिक्स की ये डायनामिक्स, और अब इसी डायनामिक्स के होते इमरान खान जो मुश्किलात में हैं, क्या उनके बेटे उनको मुश्किलात से बाहर निकाल लेंगे। इमरान के बेटे पाकिस्तान आए तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में क्या इसके असरात होंगे, यही आज समझने जानने की कोशिश करते हैं रीथिंक विद उमर जावेद में। तमाम दोस्तों को रीथिंक विद उमर जावेद में वेलकम, खुशामदीद। पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, यहाँ पर ऐसे ऐसे लीडर्स भी आए जिन्होंने अपने आप को बड़ा प्रोग्रेसिव कहा, बड़ा सोशलिस्ट कहा, और ये कहा कि वो तो सियासत में सिर्फ आइडियोलॉजी करने के लिए आए हैं, वो सियासत में मेरिट को प्रमोट करेंगे, वो सियासत में कारकुनों को, सियासत में जो ज़्यादा एफर्ट करेगा उसको सामने लाएंगे। लेकिन एक भी ऐसी बड़ी मिसाल नहीं है, एक भी ऐसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी में कि जिसने अपनी जो कमांड एंड कंट्रोल है वो ख़ानदान के बाहर दी हो। इसकी वजह क्या है, इसकी बुनियादी वजूहात क्या है, कहीं भी ये हो रहा हो। चाहे हम देखें पाकिस्तान में तो ये मिसाल है ही है कि 1977 में जब भुट्टो को जेल हुई तो बेनज़ीर और मुर्तज़ा भुट्टो ही सामने आए। फिर 1979 में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सज़ाए मौत दे दी गई तो फिर भी पॉलिटिकल हवाले से बेनज़ीर भुट्टो ने ये सारी एफ़र्ट की और बेनज़ीर भुट्टो को ही फिर भुट्टो के नाम पर वोट मिलते रहे। या अगर हम देखें नवाज शरीफ को जब 1999 के कू में मुशर्रफ ने बाहर निकाला था, जेल में कैद किया था, तो उनकी अहलिया कलसूम नवाज सामने आई थी। और फिर 2017 में नवाज शरीफ को जब सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए नाअहल करार दिया गया तो मरियम नवाज अपने बाप का नाम लेकर, नवाज शरीफ का नाम लेकर पॉलिटिक्स में आई। और ये सारी मिसालें कामयाबी की हैं। यानी बांग्लादेश में भी हम अगर देखें तो जब शेख मुजीबुर रहमान को 1975 में हलाक किया गया तो उनकी बेटी शेख हसीना ही फिर बार बार इलेक्शंस में शेख मुजीब का नाम लेकर वोट लेती रही। या उस बांग्लादेश में ही दूसरी मिसाल अगर हम देखें ज़ियाउर रहमान की, ज़ियाउर रहमान को जब हलाक किया गया 1981 में तो उनकी बेगम खालिदा ज़िया आगे आई। और अब भी अगर हम देखें यानी शेख हसीना और खालिदा ज़िया अगर दोनों मुश्किलात में हैं तो एक तरफ जो शेख हसीना का बेटे हैं शाहजेब अहमद वाजिद वो सामने आए हुए हैं, और दूसरी तरफ खालिदा ज़िया के बेटे तारिक रहमान ये सामने आए हुए हैं। यानी ये सारी विरासतें जो हैं पॉलिटिकल विरासत या बेटे, बेटी, बहन या बीवी के गिर्द घूमती हैं। इंडिया की मिसाल भी बहुत बड़ी है, जहाँ 1984 में जब इंदिरा गांधी को हलाक किया गया तो फौरी तौर पर ना चाहते हुए भी राजीव गांधी पॉलिटिक्स में आए, राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर बन गए। ना चाहते हुए भी, अपनी ख्वाहिश ना होने के बावजूद उनको ये गद्दी संभालनी पड़ी। और फिर जब खुद राजीव गांधी 1991 में हलाक होते हैं तो कुछ अरसे के लिए राजीव गांधी की बीवी सोनिया गांधी रेजिस्ट करती हैं, मुज़ाहमत करती हैं कि वो पॉलिटिक्स में नहीं आएंगी, लेकिन फिर कांग्रेस पार्टी को संभालने के लिए सोनिया को ही मैदान में आना पड़ता है। और अब सोनिया और राजीव के बेटे और बेटी यानी राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ही कांग्रेस की गद्दी संभाले हुए हैं। तो ये सारा वजह क्या है, ये सब की वजूहात क्या है। और इस कॉन्टेक्स्ट में ये जो सारा हमारे पास पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश का कॉन्टेक्स्ट है, इस कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें तो इमरान खान के जो बेटों के पाकिस्तान आने की खबरें हैं, बल्कि उन्होंने अप्लाई भी कर दी है पाकिस्तान आने के लिए, सुलेमान खान ने और कासिम खान ने, तो क्या ये आकर कुछ सियासी हलचल मचाएंगे। इमरान खान की ही अगर हम बात करें तो इमरान खान हमेशा ये कहते रहे कि वो पॉलिटिक्स में मेरिट को मानते हैं, वो विरासती सियासत को नहीं मानते। नून लीग और पीपल्स पार्टी को वो विरासती सियासत की बुनियाद पर ही कंडेम करते रहे। लेकिन इमरान खान इस सब में फिर ये सब कॉन्टिनेंट की एक बहुत बड़ी रियलिटी को इग्नोर कर रहे थे। सब कॉन्टिनेंट की एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल रियलिटी ये है कि यहाँ पर बेशक इकनॉमिक एतबार से, माशी एतबार से फ्यूडलिज्म का ख़त्मा कर दिया गया हो, यानी पुरानी सोच, पुरानी जो मईशत है, जागीरदारी निज़ाम, ज़मींदारी निज़ाम ख़त्मा कर दिया गया हो, लेकिन पॉलिटिकल बिहेवियर में, सियासी रवैयों में, सियासी सोच में
آج بھی اس کی واضح چھاپ ہے. یعنی یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر یہ کسی عظیم انسان کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے تو یہ بھی اسی طرح عظیم ہوگا. اگر یہ بھٹو کا بیٹا ہے، ذوالفقار علی بھٹو کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے تو یہ بھی بھٹو کی طرح عظیم ہوگا. اگر یہ شیخ مجیب الرحمان کی بیٹی ہے تو یہ بھی اسی کی طرح ہوگی. اگر یہ نہرو کی بیٹی ہے اندرا گاندھی تو یہ بھی نہرو کی طرح ہوگی. یہ بنیادی طور پر ایک غیر سائنسی تھاٹ ہے. یعنی ایسا ہوتا نہیں ہے، اور یہ بھی ہم کسی الگ ویلاگ میں ثابت کر سکتے ہیں کہ جو بھی وارث ہوتے ہیں سیاست کے، چاہے بیٹا ہو، بیٹی ہو، بیوی ہو، وہ کس طریقے سے اپنے جو باپ کے نام پر پالیٹکس کر رہے ہوتے ہیں، اپنے خاوند کے نام پر پالیٹکس کر رہے ہوتے ہیں، بھائی کے نام پر پالیٹکس کر رہے ہوتے ہیں، ان کی پالیٹکس کس طرح مکمل طور پر ڈیفرنٹ ہوتی ہے ان سب سے. یہ خیر ایک الگ ویلاگ کا موضوع ہے. لیکن یہ پالیٹکس کامیاب ہو جاتی ہے سب کانٹیننٹ میں وراثت کی. تو اب جب عمران خان کی ہی ہم مثال لیں، 2023 میں عمران خان جبکہ جیل میں ہے، کوئی بھی پی ٹی آئی کا لیڈر، کوئی بھی پی ٹی آئی کا آپ لیڈر کا نام لیں، وہ کراؤڈ پل نہیں کر سکتا. کراؤڈ پل جو تھوڑا بہت کر سکتی ہیں وہ علیمہ خان ہی کر سکتی ہیں. اگر دیکھا جائے علیمہ خان جہاں جاتی ہیں وہاں پر تھوڑا بہت کراؤڈ نکلتا ہے، باقی اور کسی پی ٹی آئی کے لیڈر کے لیے کراؤڈ نہیں نکلتا. کیوں؟ کیونکہ وہ ایک چھاپ کے جی یہ علیمہ خان عمران خان کی بہن ہے، وہ سارا سمپٹی فیکٹر جو ہے وہ علیمہ خان کو مل جاتا ہے. اسی کانٹیکسٹ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر سلیمان اور قاسم خان آئے تو پھر ظاہری بات ہے سیاست میں بہت زیادہ ہلچل ہو جائے گی. اب اس میں یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ ان کو تو جی پاکستانی کلچر کا نہیں پتا، سلیمان کو یا قاسم کو، ان کو پاکستانی لینگویج بھی نہیں، اردو بھی نہیں آتی. تو یہ باتیں کرنے والے بھی بہت سی ریئلٹیز کو اگنور کر دیتے ہیں. بینظیر بھٹو کو کون سی اردو آتی تھی؟ یعنی بینظیر بھٹو جب پرائم منسٹر تھی پہلی مرتبہ بھی 88 میں اور اس کے بعد 93 میں بھی، تو باقاعدہ جو اس وقت کی اپوزیشن جماعتیں ہوتی تھی، خاص طور پر نون لیگ والے، یہ بے نظیر کی اردو زبان کا مذاق اڑاتے تھے کہ ان کو اردو بولنی نہیں آتی. تو یہ جو کلچر کی رکاوٹیں ہوتی ہیں یہ پیچھے رہ جاتی ہیں، جو وراثتی تھاٹ ہوتی ہے وہ آگے آ جاتی ہے. صرف یہ چھاپ ہوتی ہے جی یہ اس لیڈر کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے. تو ہم یہ پورا کانٹیکسٹ دیکھتے ہوئے، پورے کانٹیکسٹ کی بات کرتے ہوئے یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیاست میں ایک ہلچل آئے گی. اس میں صرف یہ دیکھنا پڑے گا کہ سلیمان اور قاسم یہ کس حد تک اپنے باپ کے لیے آگے جاتے ہیں. کیا پاکستان میں آ کر کچھ جلسے جلوس شروع کر دیتے ہیں، مارچز شروع کر دیتے ہیں، یا صرف آ کر یہاں پر عمران خان سے ملاقات کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ یہ ڈیپینڈ کرے گا. لیکن یہ بات طے ہے کہ اگر قاسم نے اور سلیمان نے یہاں آ کر پولیٹیکل ایکٹیو ہونے کی کوشش کی، یعنی جلسے جلوس کرنے کی کوشش کی، تو پھر ان کو ظاہری بات ہے بہت زیادہ رسپانس ملے گا اس بنیاد پر کہ وہ عمران خان کے بیٹے ہیں. تو یہ سب کانٹیننٹ میں جو وراثت کی پولیٹکس ہے، جو پولیٹیکل لیگسی چلتی ہے، اس پر کیا گیا ویلاگ، اور اس میں عمران خان کے بیٹے کیا امپیکٹ کر سکتے ہیں، اس حوالے سے کیا گیا ویلاگ ری تھنک ود عمر جاوید کے پلیٹ فارم کے ذریعے آپ کے سامنے پیش کیا گیا. امید کرتے ہیں آپ کو ویلاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے ری تھنک ود عمر جاوید. شکریہ.